बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे वज़ीर आज़म की फिर तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश। कहा 2018 के इंतखाबात की तहकीकात के लिए जो पार्लिमानी कमेटी बनाई गई थी वो अपना काम मुकम्मल करे। 2024 के इंतखाबात की तहकीकात भी पार्लिमानी कमेटी करे। PTI के साथ जो मुज़ाकरात थे उसके लिए हमने बिल्कुल जेन्युइन तरीके से हमने उनकी ऑफ़र को कबूल किया। मीटिंग 28 तारीख को होनी थी इसी माह की, उससे पहले उन्होंने वो इनकार कर दिया, भाग गए। तो मैं समझता हूँ कि ये अपने गरेबान में झांकें, ये आएँ, बैठें। हाउस कमेटी के लिए हम तैयार हैं। ये डायलॉग आगे बढ़े, ये पार्लिस आगे बढ़े ताकि मुल्क जो है वो आगे चले, ना कि इनके इंतशार के हाथों मुल्क को नुकसान, ये मुल्क किसी मज़ीद नुकसान का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। 1% अनाउंस किया है स्टेट बैंक ने पॉलिसी रेट में कमी। मेरे हिसाब से तो कम 2% होनी चाहिए थी, और मैं समझता हूँ कि इससे यकीनन कारोबार को, सनत को, मईशत को फ़ायदा पहुँचेगा इंशाअल्लाह। स्मगलिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हवाले से कई सैकड़ों पाकिस्तानी उनकी जानें ज़ाया हो गई। इस काले धंधे के नतीजे में पाकिस्तान का जो इमेज, जिसको डैमेज करने की जो कोशिश की गई, जब तक ये मुकम्मल तौर पर ये करप्शन से और ऐसे एलिमेंट से पाक नहीं हो जाता जिन्होंने पाकिस्तान को बदनाम करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, उस वक्त तक इंशाअल्लाह हम चैन से नहीं बैठेंगे। नौजवानों ने खिलवाड़ की बातों में नहीं आना। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा, अगर कोई कहे मेट्रो को आग लगा दो तो नहीं करना। पुलिस वालों के सर फोड़ दो तो ये काम कभी नहीं करना। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ पंजाब स्टेडियम पहुंची तो उन्होंने ग्राउंड का चक्कर लगाकर हाज़रीन का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आला ने गेम्स में शरीक खिलाड़ियों को इलेक्ट्रिक बाइक्स देने की नवीद भी सुनाई। उन्होंने कहा, ये नौजवान हमारे मुस्तक़बिल के चैंपियंस हैं। ये जो 2200 बच्चे आज यहाँ जीत के मेरे सामने खड़े हैं, मेरी तरफ से आपकी चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज शरीफ की तरफ से हर एक को एक इलेक्ट्रिक बाइक मेरी तरफ से मिलनी चाहिए। मरियम नवाज शरीफ ने गेम्स में शरीक खिलाड़ियों को मुखातब करते हुए खेल से खिलवाड़ ना करने की हदायत भी की। जो आपको ये कहे कि पढ़ो, लिखो, आगे बढ़ो, खेलो, तरक्की करो, वो आपका दोस्त है। और जो आपको ये कहे कि मेरे लिए बाहर निकलो लेकिन अपने ही मुल्क को आग लगा दो, अपने ही मुल्क की बिल्डिंग्स को आग लगा दो, अपने ही मुल्क की तरक्की के रास्ते में खड़े हो जाओ, तो मेरे बच्चों आपका यही जवाब होना चाहिए कि पाकिस्तान इज़ आवर रेड लाइन। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ जब तकरीब से जाने लगी तो खिलाड़ियों ने उन्हें घेर लिया और सेल्फीज बनाई। मोहम्मद यूसुफ अंजुम, एक्सप्रेस न्यूज़। और अब बात करेंगे महबूब के लिए अमेरिका से आई खातून को रफाही अदारे के हवाले कर दिया गया। शादी से इनकार करने वाला अमेरिकी खातून का नौजवान दोस्त अपने घर वालों समेत गायब है। मज़ीद जानेंगे मुनव्वर खान से इस रिपोर्ट में। महबूब लापता अमरीकी खातून दरबदर। खातून ने रात भर कराची गार्डन वेस्ट उस्मानाबाद में अपने महबूब निदाल अहमद मेमन के घर के नीचे डेरे डाल रखे। ओनिजा एंड्रू रॉबिन्सन ने अमेरिका वापसी के लिए $5000 का मुतालबा भी किया। I told you, I'm not talking unless you have $5,000 a week from me in USD. सुबह होने पर अमरीकी खातून ने ऑनलाइन टैक्सी तलब की और वहाँ से चली गई। उधर अमरीकी खातून की मायूसी देखकर कई अफराद ने शादी की पेशकश कर दी। मैं $5000 तो नहीं दे सकता, बोला $2000 दे सकता हूँ। मुझे $50,000 दे दे, जवान हूँ, बूढ़ा जैसा भी सामने हूँ, अंधा हूँ, मैं इसके साथ चला जाता हूँ। पुलिस हुकाम के मुताबिक अमरीकी खातून को सदर में उनके बताए हुए होटल में मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस हुकाम का कहना है खातून के मुस्तकबिल का फैसला अमरीकी कौंसल खाना ही कर सकता है। खातून 11 अक्टूबर को 2 बच्चों को छोड़कर और शोहर से तलाक लेकर अमेरिका से पाकिस्तान आई। साथ ही रिपोर्टर साजिद रऊफ के साथ मुनव्वर खान, एक्सप्रेस न्यूज़, कराची। पाकिस्तानी लड़के की मोहब्बत में अमेरिका से कराची आने वाली खातून को महबूब तो ना मिल सका, लेकिन दिलचस्प तबसरे जरूर सामने आ गए। गवर्नर सिंध और मेयर कराची के दिलचस्प तबसरे इस रिपोर्ट में। अमेरिकी खातून की सच्ची मोहब्बत या फिर इश्क का भूत, दिलचस्प तबसरों का सिलसिला जारी। अमेरिकी खातून के मामले पर गवर्नर सिंध का कहना था कि लोग यहाँ से अमेरिका जाना चाहते हैं। एक लड़के ने खातून को यहाँ बुला लिया। मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था, सारे शहर की डिमांड है लड़का तो दिखाओ है कौन वो जिसने अमेरिकन खातून को यहाँ बुला के। देखें, ये है टैलेंट की बात, क्या टैलेंट है यार। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने
امریکی خاتون سے متعلق خبریں سامنے آنے پر رد عمل میں کراچی کی تعریف کی۔ آپ ہمارا حال دیکھیں، میں آج کل دیکھ رہا ہوں، آج صبح میں ٹی وی دیکھا تھا مارننگ شو، یار اس کے اوپر مین کوریج جو ہے وہ اس ایشو کی ہو رہی تھی، مطلب اور ہمارے پاس کوئی اور ایشو نہیں ہے۔ امریکی خاتون 11 اکتوبر 2025 کو اپنے محبوب سے ملنے کراچی پہنچی، مگر مبینہ محبوب غائب ہے۔ وزارت داخلہ نے سابق مشیر احتساب شہزاد اکبر کا پاسپورٹ منسوخ کر دیا۔ بشرا بی بی کی قریبی دوست فرح شہزادی کا پاسپورٹ بھی منسوخ کیا گیا ہے۔ نیب نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اشتہاری ملزمان کے پاسپورٹ منسوخی کی درخواست کی تھی۔ 1010 گاڑیوں کا معاملہ اٹھانے پر ایف بی آر افسران نے قتل کی دھمکیاں دی ہیں۔ سینیٹر فیصل وابڈا کا انکشاف۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے اجلاس میں کہا، ایف بی آر کے 54 کرپٹ لوگوں کی فہرست دینے کو تیار ہوں۔ 1010 گاڑیوں کا معاملہ اٹھانے پر ایف بی آر افسران نے قتل کی دھمکیاں دی ہیں۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کا اجلاس۔ ایف بی آر کی 1010 گاڑیوں کی خریداری کے معاملے پر گرما گرم بحث ہوئی۔ اجلاس میں چیئرمین ایف بی آر ارشد محمود لنگڑیال نے کہا، کمیٹی کو مطمئن کرنے تک گاڑیاں نہیں خریدیں گے۔ سینٹ قائمہ کمیٹی پہلے رولز پر پیپرا اتھارٹی کو بلائے۔ جب تک پیپرا رولز پر کمیٹی مطمئن نہیں، گاڑیوں کی خریداری منجمد رہے گی۔ سینیٹر فیصل وابڈا نے کہا، ایف بی آر کی 100 ڈبل کیبن گاڑیاں کہاں اور کس کے استعمال میں ہیں؟ سب ثبوت ہیں۔ افسران گاڑیوں کے سٹیکر اتار کر گھروں میں استعمال کرتے ہیں، آئندہ بھی کریں گے۔ فیصل وابڈا نے ایف بی آر کی گاڑیوں کی خریداری کا معاملہ اٹھانے پر جان سے مارنے کی دھمکیاں ملنے کا انکشاف بھی کیا۔ کہا، ایف بی آر کے حکام نے کاروبار ختم کرنے کی بھی دھمکی دی۔ کراچی میں رہتا ہوں اور دھمکیوں کا جواب دینا بھی جانتا ہوں۔ اجلاس میں چیئرمین کمیٹی سلیم مانڈوی والا نے بھی انکشاف کیا کہ انہیں بھی مارنے کے دھمکی آمیز پیغام دیے گئے ہیں۔ چیئرمین ایف بی آر ارشد محمود لنگڑیال نے کہا، میں خود بھی پوری تحقیقات کروں گا، آپ خود بھی تحقیقات کرا لیں۔ آج سینیٹرز کو دھمکیاں ملی ہیں، کل مجھے بھی مل سکتی ہیں۔ گاڑیوں کی خریداری میں کوئی غلط کام نہیں ہوا۔ چیئرمین ایف بی آر نے معاملے کی تحقیقات ایف آئی اے سمیت دیگر ایجنسیوں سے کرانے کی پیشکش کر دی۔ ارشاد انصاری، ایکسپریس نیوز، اسلام آباد۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا کل پی ایف یو جے کے احتجاج کی حمایت کا اعلان۔ جے اے سی پہ شامل سی پی اے، ایم این، سی پی این ای اور اے پی این ایس نے کہا ہے کہ پی کا بل انتہائی عجلت میں منظور کروایا گیا، جو حکومتی بدنیتی کا واضح ثبوت ہے۔ بل کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔ پی کا ترمیمی بل پر حکومت، کاپی اسمبلی اور سینٹ نے اسٹیک ہولڈر سے مشاورت نہیں کی۔ بل کے خلاف بھرپور عوامی اور قانونی جدوجہد کی جائے گی۔ ترمیمی بل کو عدالت میں چیلنج کرنے کے لیے قانونی ماہرین سے مشاورت کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا کل پی ایف یو جے کے احتجاج کی حمایت کا اعلان۔ جے ای سی میں شامل پی پی اے، ایم این، سی پی این ای اور اے پی این ایس نے کہا کہ پی کا بل انتہائی عجلت میں منظور کروایا گیا۔ پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ نے جمعے کے روز متنازع پیکا ایکٹ کے خلاف یوم سیاہ منانے کا اعلان کر دیا ہے۔ متنازع پیکا قانون کے خلاف صحافی تنظیموں اور وکلاء کا احتجاج جاری۔ تحریک آزادی صحافت کا آغاز۔ پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کا 31 جنوری جمعے کے روز پیکا ایکٹ کے خلاف یوم سیاہ منانے کا اعلان۔ پی ایف یو جے نے اپنے اعلامیے میں کہا ہے کہ ملک بھر کے پریس کلبز اور یونینز کے دفاتر پر سیاہ پرچم لہرائے جائیں گے۔ تمام صحافی بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر سرکاری تقریبات کی کوریج کریں گے۔ صدر پی ایف یو جے افضل بٹ اور سیکریٹری جنرل ارشد انصاری نے اپنے مشترکہ بیان میں کہا ہے، حکومت، قومی اسمبلی اور سینٹ نے اسٹیک ہولڈر سے مشاورت نہیں کی تھی۔ صدر مملکت نے ملاقات کا موقع دیے بغیر بل پر دستخط کر دیے، جو افسوسناک ہے۔ گجرانوالہ میں بھی صحافی پیکا قانون کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے اور ریلی نکالی۔ صحافتی تنظیموں کے اراکین نے متنازع پیکا قانون کے خلاف نعرے بازی کی۔ لاہور بار ایسوسی ایشن نے پیکا قانون اور 26ویں ترمیم کے خلاف لاہور میں احتجاجی ریلی نکالی۔ لاہور بار نے پیکا ایکٹ اور 26ویں ترمیم کے خلاف قرارداد بھی منظور کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے پیکا ایکٹ میں ترمیم کو کالا قانون اور آزادی رائے کا گلا کاٹنے کے مترادف قرار دیتے ہوئے اسے فوری واپس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ کراچی پریس کلب میں ڈیفینڈنگ ٹروتھ اینڈ سیف گارڈنگ فریڈم کے عنوان سے پیکا قانون کے موضوع پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ جو قانون پاس ہوا یہ کالا قانون ہے، اس سے جو آلریڈی اوور کنٹرولڈ سوشل میڈیا اور میڈیا تھا
उस पर मजीद कद करने लगे। मुशीर इतलात व नशरियात बैरिस्टर सैफ ने कहा है जाली हुकूमत ने 26वीं तरमीम की तरह पीका एक्ट भी रिकॉर्ड तेजी से पास किया है। इतनी तेजी से एक्ट पास कराने का मकसद जाहिर करता है कि पूरी दाल ही काली है। पीका एक्ट का असर मुल्की सहाफत पर बराह रास्त पड़ता है। सरबराह JUIFA मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ात को देखा जाए और उनसे मुशावरत की जाए। सदर ने कहा हुकूमत से कहूँगा जो तजावीज़ दी जाएं उन्हें कबूल करें। मुझे सिर्फ पता चला कि सदर पीका तरमीमी बिल पर दस्तखत कर चुके हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, हमें कुछ कहा जाए और वहाँ कुछ किया जाए। पीका एक्ट का असर मुल्की सहाफत पर बराह रास्त पड़ता है। वेलकम बैक। और अब बात करेंगे बिलावल का ताजरों से लहजा धमकी आमेज था। चेयरमैन MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा आप कहते हैं पर्चियां आना बंद हो गई, आज रोजाना की बुनियाद पर भत्ता तलब किया जा रहा। मुस्तफ़ा कमाल बोले अगर इख्तियारात और वसाइल नहीं मिलेंगे तो फिर नए सूबे बनेंगे। MQM ने सिंध हुकूमत के खिलाफ वाइट पेपर जारी करके वफाक से जवाब मांग लिया। कराची में मरकजी कमेटी के इजलास के बाद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में खालिद मकबूल सिद्दीकी ने सिंध हुकूमत को आड़े हाथों लिया। कराची से रखने वाले ताजरों से तो आपने बात कर ली है और आपको बड़ी तकलीफ है कि उन्होंने गिला कहीं और जाके किया है। ये जवाब भी आप देंगे कि जो चीनी ताजिर अदालतों में गए उन्होंने जिस तरह के सिंध के अंदर हालात हैं उसको बयान किया है। अब ये भत्ता सरकारी सतह पे वसूल किया जा रहा है, बड़े सोचे समझे मंसूबे के साथ सिंध के शहरी इलाकों को तबाह कर रहे हैं। आप समझते हैं कि कराची तबाह होगा, कराची कमज़ोर होगा तो ये पाकिस्तान कमज़ोर होगा। इस मौके पर मुस्तफ़ा कमाल ने कहा हमारी 27वीं तरमीम ही तमाम मसाइल का हल है। 27वीं आईनी तरमीम को एक्सेप्ट करने की बात है। अगर आप 27वीं आईनी तरमीम को नहीं करेंगे तो फिर पाकिस्तान भर में सूबों की बात उठ रही है और यहाँ से भी फिर सूबों की बात उठेगी। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने इशारा दिया वज़ीर आज़म ने जवाब ना दिया तो वफाक के साथ इत्तेहाद के मामले पर सोचना पड़ेगा। नईम खानज़ादा, एक्सप्रेस न्यूज़, कराची। MQM अपनी मुर्दा सियासत जिंदा करने के लिए तनकीद करती है। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इनाम का खालिद मकबूल सिद्दीकी के बयान पर रद्द अमल। कहा MQM के किसी भी रहनुमा के किसी बयान को हम संजीदा नहीं लेते। इसके साथ ही इस बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए विजिट कीजिए express.pk। आप हमें फेसबुक और एक्स पर फॉलो कर सकते हैं। तो बाखबर रहिए और देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़।